और मुंह छुपाते फिर रहे थे उस रात आप। तो पहले भी आपको समझाया था कि मत लड़े आप अब कौम के साथ, और अब भी मैं कहता हूं, और जो जो बंदे पाकिस्तान की फौज और पाकिस्तान के अवाम को लड़ाना चाहता, मैं उन तमाम पर लानत भेजता हूं, लानत भेजता हूं, लानत भेजता हूं, क्योंकि वो पाकिस्तान की खिदमत नहीं कर रहे। 5 अगस्त को पाकिस्तान की सियासत में भी एक काफ़ी हलचल आई थी गुज़िश्ता साल। 5 अगस्त को बानी पीटीआई की गिरफ्तारी हुई थी, और गिरफ्तारी के बाद जो मामला तब से लेके आज तक चल रहे हैं उसके ऊपर हम तफसील से बात करेंगे। अब 3 चीज़ें हैं नाज़रीन। क्या जो मौजूदा हुकूमत है, साबिका पीडीएम, आप कुछ लोग तो अज़राए तफन्नन पीडीएम 1 और पीडीएम 2 ही कहते हैं, क्योंकि उस वक्त शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर थे, अभी भी वही हैं, कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की हुकूमत या मोहतरम शहबाज शरीफ साहब या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी दोनों को मिल के वो मकासद कुछ हासिल हुए हैं जब से बानी पीटीआई की गिरफ्तारी हुई है। 2-3 जो जाविया उससे बहस का आगाज़ करेंगे, लेकिन उससे पहले हम वॉइस ऑफ अमेरिका और बीबीसी की जो स्टोरीज आज के दिन के हवाले से छपी हैं वो आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले जाते हैं वॉइस ऑफ अमेरिका। नाज़रीन देखें, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी परसिस्ट एज फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पीएम खान मार्क्स प्रिजन एनिवर्सरी। 1 साल हो गया है और पाकिस्तान के अंदर जो इंस्टेबिलिटी है वॉइस ऑफ अमेरिका के मुताबिक, और पाकिस्तान के अंदर जो डिफरेंट कॉलम्स छपे हैं मुख्तलिफ, वो भी हैं, सियासी अदम इस्तेहकाम इस वक्त मौजूद है। इसी तरह बीबीसी ने भी इस हवाले से लिखा है कि इवन आफ्टर ईयर इन जेल इमरान खान स्टिल डोमिनेट्स पाकिस्तानी पॉलिटिक्स, कि वो पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में वो अभी भी एक बड़ा किरदार अदा कर रहे हैं जेल में होने के बावजूद। नाज़रीन 3 जो मकासद मुझे नज़र आते हैं, वैसे पॉलिटिकल जो ऑब्जर्वर वो सामने थे पीडीएम के, और मौजूदा पीडीएम जो भी पीपी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत, उसमें कानूनी है, उसमें सियासी और मुआशी है। कानूनी ज़ाहिर है 3-4 केसेस बड़े, साइफर का हमें बहुत कुछ बताया गया, सुनाया गया, फारूक हो गया। इद्दत का केस वो तो था ही बेहुदा, वो फारूक हो गया। तो शाहाना वो आपने देखा, और 2-3 और जो केसेस हैं वो सजाएं सस्पेंडेड हैं, इस वक्त जमानत के ऊपर हैं, और 190 मिलियन का केस चल रहा है। अब देखें उसके ऊपर क्या बनता है। तो वो जो एक हमें बताया गया था जो है मौजूदा हुकूमत की तरफ से कि जी राज बेच दिए और पता नहीं क्या कुछ हो गया, वो तो सारा वहाँ पे अदालत में वो साबित नहीं कर सके। उसके बाद आ जाता है अगला मामला है जनाब आला कानून जो है मुआशी एतबार से। नाजरीन कल राहत को एक बड़ा वाकया हुआ है, हसन से मैं जरूर जानूंगा इस हवाले से बाद में, वो ये कि मोहम्मद अली, ये इमरान खान साहब का जो प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने अपने ज़माने में जो है आईपीपीज़ के साथ निगोसिएशंस के हवाले से, जो पिछले दिनों मिफ्ता इस्माइल साहब भी हमारे प्रोग्राम में आगे बता के गए थे, एक अच्छा काम किया था साहबका हुकूमत ने, उनको अपना एडवाइज़र उन्होंने जनाब आला लगा दिया है। वो अब आईपीपीज़ के हवाले से वो गाइड करेंगे, एडवाइस करेंगे मोहतरम शहबाज शरीफ साहब को। तो ये मुआशी तरक्की आप देख लें कि उनके एडवाइज़र, अच्छी बात है, उनके अंदर क्वालिटी होगी, लेकिन उन्होंने अच्छे काम किए थे। और बाकी जो हालात वाक़यात हैं पाकिस्तान की कर्ज़े के हवाले से और बाकी मामलात आपके सामने हैं। और सबसे अहम बात, सियासी लोगों की राय थी, कुछ लोगों की, कि 8 फरवरी के इंतखाबात से पहले जो पार्टी गायब, बल्ले का निशान गायब, उम्मीदवार गायब, उनके आपने देखा कि वो उनसे उम्मीदवारों से उनके बेचारे नॉमिनेशन पेपर छीने जा रहे हैं। और इलेक्शन की रात तक हमें हसन अयूब साहब इस तरह करके सुनाया करते थे कि बिल्कुल फारग पार्टी, आप कहाँ की बात कर रहे हैं, केपी में भी कुछ नहीं मिलेगा। इस वक्त पाकिस्तान में सबसे बड़ी वोट के हिसाब से, रिप्रेजेंटेशन के हिसाब से सबसे बड़ी जो सियासी जमात है इलेक्शन कमीशन के अदाद शुमार के मुताबिक वो पीटीआई है। ये सूरत हाल है। शुरू करता हूँ मैं हसन अयूब आपसे जनाब। 1 साल के दौरान बानी पीटीआई की जो उनका जेल में के अंदर मौजूद है, पीटीआई ने हासिल किया, लूज़ किया, हुकूमत ने क्या हासिल किया, क्या लूज़ किया, और मुल्की सतह के ऊपर इसका फ़ायदा हुआ, नुकसान हुआ, आपकी राय? देखिए, पीटीआई के कुछ लोगों ने तो बहुत हासिल किया। इस टाइम बहुत से लोग जो कि इररेलेवेंट थे, वो इमरान खान साहब की जेल में होने की वजह से वो रेलेवेंट हैं। जिस तरह उमर अयूब साहब हो गए, बैरिस्टर गौर साहब हो गए। अगर इमरान खान साहब बाहर होते तो इनको किसने हैसियत देनी थी? आप भी जो है वो इमरान खान के ही बयानात देखते, लेकिन अभी हम मुसलसल उमर अयूब साहब को भी बताते हैं जी कि ये कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ ये कह रहे हैं, कौमी असम्बली में फलां बातें हो रही हैं। लिहाजा कुछ लोगों ने तो बड़ा गेन किया, लेकिन लूज़ किसने किया? जो बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ हैं, उन्होंने खुद लूज़ किया। अभी तो उनको 1 साल जो है वो जेल के अंदर हो गया है। अभी तो मजीद शायद जो है 1-1.5 साल वो मुझे बाहर आते कम से कम दिखाई नहीं दे रहे। तो अभी रहना है हमें की जो सेकंड मेजॉरिटी और 2 साल हो सकता है, 3-4 मेजॉरिटी हो जाए। एनिवर्सरी भी जो है ना, हम इसी तरह डिस्कस करेंगे कि जनाब आज बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ को जेल में, हमें जेल के अंदर जो है वो हुए 2 साल हो चुके हैं, क्या उन्होंने लूज किया या उन्होंने जो है वो गेन किया?
کیا پاکستان معاشی مشکلات سے نکل سکا نہیں نکل سکا. تو یہ باتیں ہم امید ہے جو حالات و واقعات بتا رہے ہیں, جو ان کا طرز سیاست بتا رہے ہیں, سوال آسان کر لیں گے. اچھا وہ ابھی تو انہوں نے اڈیالہ کا باسی رہنا. اچھا مزے کی بات سنیں نا, سوال آسان کر دیتا ہوں, کسی اور جیل میں منتقل بھی نہیں کیا جا رہا. سوال آسان کرتے ہیں, نون لیگ نے کیا حاصل کیا, کیا کھویا. اچھا پہلے تو آپ نے ڈسکس کیا نا ان کی سال کا ایک حراست اینیورسری ہے, تو مجھے ڈسکس کرنے تھے نا. تو اب ہنس رہے ہیں. بات یہ ہے کہ بانی چیئرمین تحریک انصاف کو اڈیالہ کا باسی کہا نا آپ نے, تو وہ اڈیالہ میں ہی رہ رہے ہیں. جو پہلے کی باتیں چل رہی تھی نا کہ ان کو جناب لانڈی جیل منتقل کیا جا رہا ہے, یا ان کو کراچی میں منتقل کیا جا رہا ہے, یا ان کو کوٹ لکھپت جیل منتقل کیا جا رہا ہے, تو ایسی کوئی باتیں نہیں ہیں. انہوں نے رہنا اڈیالہ جیل میں ہی ہے. اب بات سنیں, ابھی ان کی پوزیشن کیا ہے. انہوں نے بانی چیئرمین نے لوز کیا نا, دیکھیں نا, وہ ایک تو نااہل ہیں اور الیکشنی انتخابی عمل سے وہ آؤٹ ہو چکے ہیں. اب انتخابی عمل سے جب وہ بندہ آؤٹ ہے تو ان کی تو آج کی سیاسی جو حقیقت یہی ہے کہ وہ اس وقت کوئی الیکشن کنٹیسٹ نہیں کر سکتے. جی بالکل آپ کی بات, آپ کی رائے سامنے آ گئی. نقوی صاحب آپ کے پاس آتا ہوں. اوور آل انٹرنیشنل میڈیا کا یہ کہنا ہے, پاکستان کے اندر بھی میجورٹی, روزانہ آپ دیکھیں کالمز بھی لکھے جا رہے ہیں, پاکستان کے اندر سیاسی عدم استحکام موجود ہے اور اس کی واضح وجہ ہمیں بھی پتہ ہے. تو ایک سال بانی پی ٹی آئی کا جیل میں اینیورسری, آپ کا کوئک کامنٹ کیا ہے؟ دیکھیں, پہلی چیز تو آپ نے وہ بی بی سی اور وائس آف امریکہ کے کالمز کی بات کی. آج اگر کوئی ایسا کالم ہو بی بی سی کا یا وائس آف امریکہ کا ہیومن رائٹس پر جہاں فلسطین کے ایک سال کے بچے زندہ جلائے جا رہے ہیں, تو کائنڈلی وہ بھی کل کے پروگرام میں شیئر کر لیجیے گا. ایک تو یہ ان کا اصل چہرہ ہے بی بی سی اور وائس آف امریکہ کا. اب آپ بات کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو جو 1 سال ہو گیا جیل میں, تو اصل میں جو عمران خان صاحب کا جرم ہے نا, وہ تو 9 مئی ہے. اصل جرم تو 9 مئی ہے, جو انہوں نے فوج میں تقسیم کرانے کی, فوج پہ حملہ کرنے کی, ریاست پہ حملہ کرنے کی کوشش کی. آج جب 1 سال ہو گیا تو میں سلام کرنا چاہتا ہوں پاک فوج کے ہر سپاہی کو, ہر آفیسر کو جو ڈٹا رہا اور اس پروپیگنڈے میں نہیں آیا جو ان شر پسندوں نے پھیلانے کی کوشش کی کہ فوج کے ٹکڑے ہو جائیں گے اور بغاوت جنم لے لے گی. میں انہیں سلام کرتا ہوں جنہوں نے ہر جھوٹ کو, ہر منفی پروپیگنڈے کو رد کر دیا, صبر دکھایا, خاموشی دکھائی, اور اسی عزم سے قوم کے ساتھ یہ پاک فوج کھڑی رہی. اور میں بددعا بھیجتا ہوں ہر اس شخص پر جس نے ان قربانیوں کا مذاق اڑایا, ان کی شہادتوں کا مذاق اڑایا, ان کے گھرانوں کا مذاق اڑایا, ان کے چھوٹے معصوم بچوں, ان کے بزرگ والدین کی دل آزاری کی. مگر ایک خدا کا فیصلہ ہوتا ہے, اور آج دنیا نے دیکھا کہ 1 سال سے وہ شخص جیل کے اندر ہے جو پاکستان کی ریاست پہ حملہ آور ہوا تھا. نقوی صاحب آپ کی رائے سامنے آ گئی, اور آپ کی بد دعا کے ساتھ میں بھی اپنی بد دعا شامل کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمام ان لوگوں کو برباد کرے جو پاکستان کے اندر سیاسی استحکام پیدا کرنے میں ان کا کسی بھی طرح سے, کسی بھی زاویے سے وہ حلل ڈالنے میں ان کا کردار ہے. چودھری غلام حسین صاحب آگے بڑھتے ہیں. آپ 1 سال ہو گیا ہے بانی پی ٹی آئی کو جیل کے اندر, سو آپ کیا کس زاویے سے دیکھتے ہیں, کیا کھویا کیا پایا؟ آپ کو معاف کرنا خاور گومن صاحب, آپ کو عادت ہو گئی ہے خلاف واقعہ جھوٹ پر مبنی باتیں سننے اور کرنے کا. میں کیا کروں, میں پڑھتا ہی انٹرنیشنل میڈیا ہوں, وائس آف امریکہ, بی بی سی پڑھتا ہوں, وہ جھوٹ بولتے ہیں, پھر میں کیا کروں چوہدری صاحب, پھر مجھے جھوٹ یہ بولنا پڑ جاتا ہے. نہیں, میں نے ان کے جھوٹ کی بات. اچھا آگے بڑھیں, آگے چل. جی نمبر 1. نمبر 2, پوری قوم تو اسی شخص کے ساتھ کھڑی ہے جس کو آپ ناکام اور پتہ نہیں کیا کیا باتیں کر رہے ہیں, اور گالیاں بھی لکھنا شروع کر دی ہیں ان لوگوں نے. جی نہیں چوہدری صاحب کنٹینیو کریں. کیا کہا ہے نقوی صاحب پلیز؟ نہیں کہا ہے کوشچن انہوں نے, اور نہیں وہ شاید کو اپنے پاس کوئی بندہ بیٹھا اس سے بات کریں. چوہدری صاحب آپ کنٹینیو کریں. جی چوہدری صاحب. نہیں تو قوم کھڑی ہے تو نظر آئی ہے نا 8 فروری کو, اور منہ چھپاتا پھر رہے تھے رہا تھا. آپ پہلے بھی آپ کو سمجھایا تھا کہ مت لڑیں آپ قوم کے ساتھ, اور اب بھی میں کہتا ہوں, اور جو بندے پاکستان کی فوج اور پاکستان کے عوام کو لڑانا چاہتا میں ان تمام پر لعنت بھیجتا ہوں, کیونکہ وہ پاکستان کی خدمت نہیں کر رہے.